कोयटा से चमन और फिर स्पिन बुलडॉग, थका देने वाला सफर था ये लीजा मार्टिन के लिए, क्योंकि उसने लैंड क्रूजर जीप किराए पर हासिल की हुई थी। लेकिन इससे पहले उसे ऐसे तवील और थका देने वाले रिपोर्टिंग सेशन का इत्तेफाक कहाँ हुआ था। 2 रोज तक यहाँ दूसरे सहाफियों के साथ फराइज अंजाम देने के बाद अब वो वापस कोयटा अपने होटल आराम करने जा रही थी, जहाँ उसे नवीद अख्तर की तरफ से पीरजादा से इंटरव्यू की तारीख मिलने की उम्मीद थी। जब नवीद अख्तर ने उसे बताया कि वो अभी कोशिश कर रहा है। क्या मतलब है तुम्हारा कोशिश कर रहा हूँ? उसने नवीद के लहजे की नकल उतारते हुए कहा, मैडम बड़ा टेढ़ा आदमी है वो, आसानी से काबू आने वाला नहीं, हर बात पर शक करने की उसकी आदत है। बहरहाल अगले 2 रोज तक वो फाइनल कर देगा। उसने बज़ाहिर मैडम को मुतमईन करना चाहा, लेकिन मैडम लीजा मार्टिन ने सिर्फ इस पर तकिया करके बैठे रहने की बजाय अपना दूसरा चैनल इस्तेमाल करने का फैसला किया। अलबत्ता उसने नवीद अख्तर को इसकी खबर न होने दी और उसे अपने काम पर लगे रहने की तलकीन करके रुखसत कर दिया। कार्ल स्मिथ को थोड़ी देर बाद वो फोन पर राब्ता कर रही थी। एकदम नालायक है आपका ये नवीद अख्तर, उसने छूटते ही कहा और उसे सारी कहानी सुनाती। घबराओ नहीं, वो जरूर कोई तदबीर निकाल लेगा, बड़ा होशियार और समझदार लड़का है। कार्ल स्मिथ ने उसे समझाया, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं मिस्टर कार्ल स्मिथ, अब मुझे खुद ही कुछ करना होगा। उसने कार्ल स्मिथ से कहा, क्या करोगी तुम? दूसरी तरफ से हंसते हुए कार्ल स्मिथ ने दरियाफ्त किया, एक सोर्स है मेरा। लीजा ने फौरन ही दाएं आंख दबाते हुए कहा, वंडरफुल, सोर्स भी बना लिया, कुछ बताओगी हमें भी? कार्ल स्मिथ ने उसकी हौसला अफजाई की। नो सर, रिपोर्टर अपना सोर्स नहीं बताया करते, आपसे ज्यादा सहाफत के उसूल और कौन समझता है, उसने मजाक के अंदाज में कहा। ठीक है डार्लिंग, बस काम होना चाहिए, मेरी इज्जत का सवाल है, तुम जानती हो मैंने जहाँ कितने लोगों को नाराज करने के बाद तुम्हें ये मुहिम सौंपी है। कार्ल स्मिथ ने उस पर इखलाकी दबाव बढ़ाया। मैं आपके एतमाद पर पूरा उतरूंगी सर, लीजा ने पुरएतमाद लहजे में कहा। गुड लक। कार्ल ने फोन ऑफ कर दिया। लीजा मार्टिन ने बिस्तर पर गिरकर एक लंबी सांस ली और सरहाने धरे कॉफी के करीबन ठंडे कप से एक लंबा घूंट भरने के बाद अपने हैंड बैग से डायरी निकाली और उसके कवर के अंदरूनी हिस्से में फंसा आला अफसर मिस्टर खान का वो विजिटिंग कार्ड निकाल लिया, जिस पर उसने अपने हाथ से 3-4 प्राइवेट नंबर लिखे हुए थे। लीजा मार्टिन ने होटल की लाइन से इस्लामाबाद का नंबर मिलाया। ये नंबर आला अफसर खान का बराह रास्त और इंतहाई अहम नंबर था। दूसरी तरफ से एक रोबदार हेलो की आवाज सुनाई थी। दिस इज लीजा मार्टिन, उसने अमेरिकन लहजे में कहा और मिस्टर खान के हाथ से फोन गिरते गिरते रह गया। उस पर बाकायदा कपकपाहट तारी हो गई थी। गुज़श्ता 4 रोज से वो जिस बेताबी और जानसूजी के साथ इसकी आवाज का मुंतजिर था, उसका अंदाजा कुछ वही लगा सकता था। मैं खान हूँ मिस लीजा, खान ने जिबा होने वाले लहजे में कहा। लीजा को उसकी आवाज से उसके जज्बात की शिद्दत का अंदाजा हो रहा था। खान ने उसे फोन बंद करने के लिए कहा और कहा कि वो उसे खुद कॉल बैक कर रहा है। उसे खौफ था कहीं लीजा मार्टिन अगले 2-3 मिनट बाद फोन बंद ही न कर दे। लीजा मार्टिन ने बहुतेरी नाना शुक्रिया शुक्रिया की गर्दान की, लेकिन खान के लिए ऐसा मौका हाथ से गंवाना मुमकिन ही नहीं था। उसका तो बस नहीं चलता था उड़कर लीजा मार्टिन तक पहुंच जाए। ओके, मेरा रूम नंबर 210 है, उसने बिलाखिर उस मजनू की जिद के सामने हथियार डाल दिए। खान का फोन बमुश्किल 1.5 मिनट बाद उसे मिल गया। लीजा मार्टिन ने अमरीकी आदाब माशरत की ताबे इस बेपनाह इनकिसारी पर खान साहब का शुक्रिया अदा किया और उसे बताया कि वो एक अहम काम में उसकी मदद चाहती है। इस अहम काम की जब तफसील उसने मिस्टर खान के बजिद होने पर बताई तो उसकी बातें खिल गईं। बस इतनी सी बात, अरे कहो तो इस पीरजादा को उठाकर वहाँ पहुँचा दें तुम्हारे पास। मौका मिलते ही उसने बेतकल्लुफी से कहा, थैंक यू मिस्टर खान, थैंक यू, लेकिन मैं खुद आ रही हूँ, आप इंटरव्यू का बंदोबस्त कीजिए। लीजा मार्टिन ने कहा, खुद आ रही हूँ? खान ने बेयकीनी के अंदाज में दरियाफ्त किया, हालांकि उसके सिर्फ कान सही थे, वरना तो जिस्म का करीबन हर जरूरी हिस्सा किसी न किसी मर्ज का शिकार रहता था। ऑफ कोर्स, लीजा ने उसके दिल पर घूंसा मारा। मैं मुंतजिर हूँ, खान ने इस तरह कहा जैसे अब उसकी जिंदगी का वाहिद मकसद लीजा मार्टिन पर जान निछावर करना ही रह गया है। ओके, गुड बाय। लीजा ने चाहा फोन बंद करके अपनी जान छुड़ा ले, लेकिन खान से जान छुड़ाना कैसे मुमकिन था। बिलाखिर इस वादे पर उसने फोन बंद किया कि कोयटा से इस्लामाबाद फ्लाइट का टिकट, इस्लामाबाद में क़याम व आम, सब कुछ खान की जिम्मेदारी होगी। लीजा ने दिल ही दिल में उल्लू का पट्टा की तकरार की और फोन बंद कर दिया। जिस मुल्क में ऐसे गधे इतने बड़े बड़े सरकारी ओहदों पर फाइज हों, वहाँ कोई काम कैसे नहीं हो सकता। उसने बड़बड़ाते हुए शीशे के सामने खड़े होकर दोहराया और खुद ही मुस्कुराती। लीजा मार्टिन अपने कमरे में शैंपेन से दिल बहला रही थी जब उसे होटल के इस्तकबालिया से टिकट वसूल होने की इत्तला मिली और बताया गया कि एक सरकारी अफसर उसके टिकट समेत मौजूद है। लीजा को ये बेजा मदाखलत बहुत बुरी लगी,
لیکن فی الوقت وہ خان جیسے گدھے کو ہاتھ سے نکلنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ اس نے دل پر جبر کر کے خان کے اس قاصد کو کمرے میں آنے کی اجازت دی، جو تھوڑی دیر بعد مسٹر خان کی طرف سے پھولوں کے ایک بہت بڑے بکے اور فرسٹ کلاس ٹکٹ سمیت اس کے سامنے موجود تھا۔ لیزا مارٹن کا پہلے تو جی چاہا کہ بھاڑ میں جائے یہ انٹرویو اور نوکری، وہ ایک زوردار تھپڑ اس قاصد کے منہ پر رسید کرے اور مسٹر خان پر لعنت بھیج کر کوئی اور طریقہ ڈھونڈے، لیکن ایک مرتبہ پھر اسے ضبط کے تلخ گھونٹ اپنے اندر اتارنے پڑے۔ البتہ اس نے قاصد کو، جو مقامی لیکن بڑا افسر لگتا تھا اور بطور خاص یہاں کی روایات کے برعکس بڑا قیمتی سوٹ پہن کر اسے ملنے آیا تھا، دروازے ہی سے رخصت کر دیا، کیونکہ اس نے جو خوشبو لیزا مارٹن کو متاثر کرنے کے لیے اپنے کپڑوں پر انڈیل رکھی تھی وہ یقیناً دنیا کی مہنگی ترین خوشبو ہوگی، مگر فی الوقت اتنی زیادہ مقدار میں اس خوشبو نے لیزا مارٹن کا دماغ چکرا دیا تھا۔ گڈ بائے اور تھینک یو کہہ کر اس نے دروازہ بند کیا، اس کے باہر ڈو ناٹ ڈسٹرب کا کارڈ لٹکایا اور پھولوں کے بکے کو سامنے دیوار پر دے مارا۔ خود کو نارمل کرنے کے لیے اسے معمول سے دگنی شیمپین حلق میں انڈیلنی پڑی تھی۔ اسے اندازہ تھا کہ اس کے بعد کیسے حالات اسلام آباد میں اسے اپنے اس میزبان کے ہاتھوں پیش آ سکتے ہیں، جو اس کے بدقسمتی سے اعلیٰ سرکاری آفیسر ہونے کے علاوہ اس کا ہم سفر بھی رہا تھا۔ راحیل ایک لمحے کے لیے بھی نہیں چونکا تھا۔ مسٹر خان سے لیزا مارٹن کی ہونے والی گفتگو اور مسٹر خان کے نوازشات اور کرم فرمائیوں کو اس نے سیلولائٹ کے فیتے پر منتقل کر لیا تھا۔ جو افسر اسے ٹکٹ اور پھولوں کا گلدستہ دینے مسٹر خان کا نمائندہ بن کر جہاں آیا تھا، اس کے ساتھ راحیل کے ماتحت سائے کی طرح چپکے ہوئے تھے۔ انہیں اس افسر کا مکمل جغرافیہ اگلے 24 گھنٹوں میں معلوم کر کے اپنے افسر تک پہنچانا تھا۔ پیرزادہ کا نام راحیل کے لیے تو کبھی اجنبی نہیں رہا تھا۔ اس سے پہلے اس کی پوسٹنگ اسلام آباد کے DET میں ہی تھی اور پیرزادہ سے متعلق تازہ معلومات حاصل کرتے رہنا اس کے معمولات میں شامل تھا۔ یہ لڑکی آخر پیرزادہ صاحب کا انٹرویو لینے پر کیوں بزد ہے؟ فی الحال اسے اس سوال کا صرف ایک ہی جواب مل رہا تھا، اور وہ اس کی دانست میں امریکی میڈیا کا وہ مخصوص پروپیگنڈا تھا جس نے پیرزادہ کو ایک پراسرار اور دہشت گرد شخصیت کا روپ دے رکھا تھا۔ اب دوسرا سوال یہ تھا کہ امریکہ سے آنے والی لیزا مارٹن ان حالات میں پیرزادہ کا انٹرویو کیوں لینا چاہتی ہے، اور وہ خود ہی مسکرا دیا۔ اس نے سوچا اس سے زیادہ مناسب حالات پیرزادہ سے انٹرویو کے ذریعے اسے دہشت گرد بنا کر پیش کرنے اور پاکستان کو بدنام کرنے کے اور کب لیزا مارٹن یا اس کے مالکان کو میسر آ سکتے ہیں۔ لیکن نوید اختر نے اسے یہ کیوں نہیں بتایا کہ وہ پیرزادہ سے ملنا چاہتی ہے؟ ایک نئے خدشے نے سر اٹھا دیا۔ دیر تک وہ مختلف مفروضے قائم کرتا رہا، بالآخر اس نے زیر لب دہرایا ڈبل کراس، اور خود ہی مسکرا دیا۔ نوید اختر جو کافی دیر سے ایجنسی کے لیے کام کر رہا تھا، کسی اور ایجنسی کا سورس بھی تو ہو سکتا تھا، اس بزنس میں یہ کوئی انہونی بات نہیں، اس نے سوچا۔ تھوڑی دیر بعد وہ تمام رپورٹ کے ساتھ کرنل وردک کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ کرنل وردک کے لیے اب اس معاملے میں دلچسپی لینا ضروری ہو گیا تھا، کیونکہ اس میں پیرزادہ کا نام آ رہا تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ پیرزادہ تک کسی بھی طرح یہ پیغام پہنچا دے کہ وہ لیزا مارٹن کے ساتھ انٹرویو کے دوران غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہرگز نہ کرے۔ ملکی حالات اب کسی ایڈونچر کے متحمل نہیں ہو سکتے راحیل۔ انہوں نے راحیل کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، آئی نو سر۔ راحیل سے زیادہ اس حقیقت سے کون باخبر تھا؟ تم خود جاؤ، معاملے کو خود سنبھالو، لیزا مارٹن پر نظر رکھو اور مسٹر خان پر بھی، میں ہیڈ کوارٹر بات کرتا ہوں۔ انہوں نے سوچ بچار کے بعد راحیل کو ہدایات جاری کی۔ رائٹ سر۔ راحیل نے ایڑیاں بجائیں اور باہر آ گیا۔ اس کی اگلی منزل اسلام آباد تھی۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر لیزا مارٹن کا استقبال بالکل اسی طرح ہوا جیسے اس کی دانست میں صدر امریکہ کا ممکن تھا۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اسے گارڈ آف آنر پیش نہیں کیا گیا۔ کوئٹہ سے PIA کی ایگزیکٹو کلاس میں اس کے سوار ہونے کی دیر تھی کہ جہاز کا سارا عملہ مکھیوں کی طرح اس کے گرد بھن بھنانے لگا۔ اس کلاس میں وہ ایک ہی غیر ملکی خاتون سوار تھی۔ کچھ اور غیر ملکی جو جہاز سے سفر کر رہے تھے وہ شاید اکانومی کلاس میں تھے۔ لیزا مارٹن کے لیے اپنے جسم کو اپنی مرضی سے جنبش دینا ان فضائی میزبانوں نے ناممکن بنا دیا تھا۔ جیسے ہی وہ کروٹ بدلتی، کوئی نہ کوئی فضائی میزبان اس کے سرہانے آ کر اپنے دانتوں کی نمائش کرتا۔ لیزا کے لیے جوابی مسکراہٹ کے سوا کوئی چارہ نہ رہتا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اس بوئنگ جہاز میں اکیلی سفر کر رہی ہے اور جہاں کا سارا عملہ اس کی خدمت پر مامور ہے۔ اسلام آباد میں لینڈنگ تک 2 مرتبہ کپتان صاحب خود اس کی خیریت دریافت کرنے تشریف لا چکے تھے۔ واقعی باکمال لوگ ہیں، لیزا نے جہاز کے رن وے کو چھوتے ہی اپنے آپ سے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ایئرپورٹ پر ایک اور طوفان بدتمیزی اس کا منتظر تھا۔ جیسے ہی وہ جہاز کی سیڑھیوں سے اتر کر باہر آئی،
एक कोने में पहले ही से मुंतजिर एक सफेद पोश तेजी से उसकी तरफ लपका। आप मिस लीजा मार्टिन हैं? उसने करीबन कोर्निश बजा लाते हुए उससे दरियाफ्त किया। मारे गए, लीजा ने दिल ही दिल में कहा और अस्बात में गर्दन हिलाई। आदाब मोहतरमा, प्लीज ये मुझे दे दीजिए। उसने नजदीक खड़ी एक शानदार गाड़ी की तरफ इशारा करते हुए लीजा मार्टिन के हाथ में पकड़े बैग को उठाने की ख्वाहिश जताई। नहीं शुक्रिया। लीजा ने बमुश्किल उससे जान छुड़ाई, क्योंकि इस बात का एक अमरीकी होने के नाते वो तसव्वुर नहीं कर सकती थी कि उसका दस्ती सामान, जिसका वजन भी बमुश्किल 2-3 किलो है, कोई और उठाने की जहमत करे। गाड़ी जो उसे लेने के लिए आई थी एयरपोर्ट के इस इंतहाई हसास हिस्से में किस तरह पहुंच गई और वो वीआईपी मुसाफिरों के खुसूसी रास्ते से किस तरह बाहर निकली। लीजा मार्टिन ने अब ऐसे सवालात पर सर खपाई छोड़ दी थी। उसे जो प्रोटोकॉल अब तक मिला था, उसके बाद कम से कम इस बात का उसे यकीन हो चला था कि वो दुनिया की अरफा व आला तरीन मखलूक है और जिन लोगों से उसका अब तक वास्ता रहा है उनकी हैसियत गुलामों और कनीजों के सिवा कुछ नहीं। वो बिला शिरकत खैरे खुद को मलिका आलम तसव्वुर कर सकती थी, बल्कि उससे भी बढ़कर। दुनिया की महंगी तरीन कार की नरमो गुदाज गद्दियों में धंसी लीजा मार्टिन के सफर का इख्तिताम दारुल हुकूमत के सबसे महंगे इलाके में बने एक ऐसे बंगले के सामने हुआ था जिसमें कयाम का शायद वो अमेरिका में भी तसव्वुर नहीं कर सकती थी। अपने मुख्तसर से सामान के साथ जब वो ड्राइंग रूम में पहुंची तो हैरत से उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। दुनिया के बेहतरीन आर्टिस्टों के शाहकार दीवार पर सजे हुए थे और सारे घर को दुनिया के इंतहाई कीमती मार्बल से सजाया गया था। खुशामदीद मिस लीजा मार्टिन। एक शाहकार में खोई लीजा मार्टिन उस आवाज पर यूं चौंकी जैसे अचानक ख्वाब से उसकी आंख किसी बम के धमाके ने खोल दी हो। गर्दन मोड़ कर देखा तो उसके सामने दुनिया की महंगी तरीन खुशबुओं में डूबा मिस्टर खान मुस्कुरा रहा था। उसके सरापे पर एक नजर डालने के बाद लीजा मार्टिन के दिल से बेइख्तियार उस टेलर के लिए दादे तहसीन अदा हुई जिसके सिले हुए कपड़े मिस्टर खान ने पहन रखे थे, जिन्होंने उसकी तोंद को घटाने या छुपाने में अहम किरदार अदा किया था। वंडरफुल। लीजा ने दाद तो शायद मिस्टर खान के दर्जी को दी थी, लेकिन मिस्टर खान समझ न पाया। उसने बेशर्मी से अपने मुंह का धाना कुछ और खोल दिया। पेंटिंग्स जबरदस्त हैं। लीजा ने अमरीकी आदाब माशरत का मुजाहरा किया। जो भी आपको पसंद आए आपकी हुई। मिस्टर खान के मुंह से बेसाख्ता निकला और लीजा हैरानी से उसका चेहरा देखने लगी। हजारों डॉलर मालियत की पेंटिंग्स उसने पहली ही बाकायदा मुलाकात में उसकी नजर कर दी थी। उल्लू का पट्टा। उसने दिल ही दिल में मुस्कुराते हुए उसका शुक्रिया अदा किया। रिवायती जुमलों के तबादले के बाद जो लीजा मार्टिन के लिए वक्त का ज़िया बनते जा रहे थे, मिस्टर खान उसके नाना करने के बावजूद उसे जबरदस्ती एक वसीओ अरीज डाइनिंग टेबल पर ले आया, जहां अनवाओ इक़साम के मशरूबात और खाने लीजा मार्टिन के लिए 2 अदद वेटरों ने सजाए हुए थे और अब दोनों शाही बावर्चियों की तरह हाथ बांधे एक कोने में अगले अहकामात के मुंतजिर थे। लीजा मार्टिन ने आधी जिंदगी बर्गर और चिप्स खाते गुजार दी थी। अमेरिका में किसी डाइनर में खाने की अय्याशी की मुतहम्मिल वो महीने में 1-2 मरतबा ही हुआ करती थी, या फिर जब उसका बॉयफ्रेंड उसकी छुरी तले आता। बसूरत दीगर उसे घर में फ्रिज से ठंडा नाश्ता निकाल कर गर्दन और कंधे के दरमियान टेलीफोन फंसाए बातें करते करते नाश्ता जहर मार करना पड़ता था, क्योंकि उसके पास वक्त इतना कम होता। अपने ऑफिस पहुंचने के लिए भी उसे 15-20 किलोमीटर कार चलानी पड़ती थी। फिर उसे पार्किंग में खड़ा करके सबवे ज़ेरे ज़मीन ट्रेन के जरिए अपने दफ्तर तक पहुंचना होता था। जिस तरह की खातिर मदारात का सामना उसने पाकिस्तान में अपने जबरदस्ती के मेजबानों की तरफ से किया था, इस तरह तो उसने कभी ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं किया था। अलबत्ता फिल्मों में कहीं कहीं ऐसा कोई मंजर उसे जरूर दिखाई देता था जिसे सिवाय हसरत के देखने के वो और कुछ नहीं कर सकती थी। दुनिया की महंगी तरीन शराबें उसके सामने मेज पर सजी थीं। मिस्टर खान ने लीजा मार्टिन को मुतासिर करने के लिए ऐसा एहतमाम किया था जो शायद मिडल ईस्ट का कोई शहजादा भी न कर पाता। उसने मजबूरन एक मशरूब के चंद घूंट पिए और उठ खड़ी हुई, जबकि उसके सामने धरी प्लेट में खान साहब ने जबरदस्ती एक शहद में लिपटा बटेर, जिससे अभी तक भाप उठ रही थी, रख दिया। ये इंतहाई खास अरबी डिश थी जो मिस्टर खान उसे खिलाने पर तुला हुआ था। लीजा मार्टिन ने उसके बजिद होने पर मुश्किल एक लुकमा लिया था और उसके जायके पर हरफे तहसीन अदा करती अब बाथरूम की तरफ जा रही थी। ये बंगला मैंने चंद रोज पहले ही खरीदा है। इस शहर में मेरा दूसरा बंगला है। ड्राइंग रूम में पहुंचकर खान ने बंगले का तारुफ करवाना शुरू कर दिया और 5-6 मिनट मुसलसल उसे ये बताने की कोशिश करता रहा कि इसमें इस्तेमाल होने वाली लकड़ी पाकिस्तान में महंगी तरीन लकड़ी समझी जाती है, जबकि यहाँ की तमाम टाइलें दरामद की हुई है। मिस्टर खान, मेरे काम का क्या बना? उसकी मुसलसल बकबक से तंग आकर बिलाखिर लीजा मार्टिन का पैमाना सब्र लबरेज होने लगा था। कोई मसला नहीं, बल्कि आज शाम ही हो जाएगा, खान ने चुटकी बजाते हुए कहा। लीजा को उसकी बात समझ नहीं आ रही थी कि गुज़श्ता 1.5 घंटे से पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में एक अहम ओहदे पर फाइज ये शख्स इतना फारिग है
کہ بغیر کسی مقصد کے اس کا زبردستی کا میزبان بنا ہوا ہے اور اس کی منسٹری میں اس کے بغیر معاملات کیسے چل رہے ہیں۔ میں شام تک کچھ اور کام کر لوں، آپ تو بہت مصروف ہوں گے، مجھے افسوس ہے آپ کو زحمت ہوئی، آپ آفس تشریف لے جائیں، آپ کے کام کا حرج ہو رہا ہوگا۔ اس نے بالآخر خان سے کہہ ہی دیا، نو پرابلم۔ خان نے اپنے گنجے سر پر تیل سے جمائے گنتی کے چند بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میں نے تو 2 دن کی میڈیکل چھٹی لے رکھی ہے، میں نے سوچا آپ کو زحمت نہ ہو۔ واقعی مسٹر خان، لیزا مارٹن کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ نو پرابلم، خان نے بغیر کسی وجہ کے ہنستے ہوئے کہا۔ لیزا مارٹن نے سوچا واقعی یہ اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں، اگر یہ اپنی سیٹ پر بھی ہوتا تو کیا کدو میں تیر چلا رہا تھا، وہاں بھی اس نے یہی کرنا تھا۔ اسے پاکستان میں 4 روز گزارنے کے بعد اس بات کا ایمان کی حد تک یقین ہو چکا تھا کہ یہ لوگ تمام پرابلم سے بے نیاز ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے قریباً تمام معاملات اپنے آقاؤں پر چھوڑ دیے ہیں۔ خان آہستہ آہستہ رومانٹک ہو رہا تھا۔ اس نے ابھی تک لیزا مارٹن کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ خیر سے 2 آن ریکارڈ بیویاں اور 8 عدد بچوں کا باپ ہے، جو تمام کے تمام اس ملک اور لندن کے مہنگے اسکولوں اور کالجوں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ وہ تو لیزا مارٹن پر فدا ہوا جا رہا تھا، جس کی عمر اس کی سب سے بڑی بیٹی سے 4 سال کم ہی ہوگی، جو اب خود 2 بچوں کی ماں بن چکی تھی۔ میرے خیال سے پیرزادہ کے متعلق میک شور ہو جائیں۔ لیزا نے امریکی جرنلسٹ کے ناطے اپنے تحفظات کا اظہار کیا۔ ہاں کیوں نہیں، خان نے کہا اور فون پر کچھ نمبر ملائے۔ دوسری طرف سے لائن ملنے پر اس نے کسی سے باتیں کرتے ہوئے پیرزادہ کے انٹرویو سے متعلق دریافت کیا اور باتیں کرنے لگا۔ چونکہ وہ اردو میں باتیں کر رہا تھا، اس لیے لیزا کے پلے سوائے پیرزادہ کے اور کچھ نہیں پڑ رہا تھا۔ بالآخر وہ فون رکھ کر لیزا سے مخاطب ہوا۔ آج رات ڈنر پر بلایا ہے اس نے، میں نے کوشش کی تھی کہ ابھی بات ہو جائے تاکہ آپ کو شام کے بعد مری اور اسلام آباد کی سیر کروا دوں۔ مری میں آج رات آپ کے لیے گیسٹ ہاؤس میں نے بک کروا دیا ہے، اس بہانے مجھے بھی بہت عرصے بعد ہی انجوائے کرنے کا موقع مل جائے گا۔ میں بھی، میرا مطلب ہے، اس سے زیادہ بات کرنے کی ہمت وہ اب بھی نہیں پا رہا تھا۔ اچھا تو یہ ارادے ہیں صاحب کے، لیزا نے دل ہی دل میں سوچا۔ اس کا جی تو چاہا کہ ایک زوردار تھپڑ اس گدھے کے منہ پر مارے اور یہاں سے دفع ہو جائے، لیکن ابھی وہ اس سب کی متحمل نہیں ہو سکتی تھی۔ نوید اختر کی طرف سے اسے کوئی امید دکھائی نہیں دے رہی تھی اور بڑا سکوپ مارنے کے لیے پیرزادہ کا انٹرویو کرنا اس کے لیے ناگزیر تھا۔ بصورت دیگر وہ شاید اخبار میں اپنی ملازمت بھی جاری نہ رکھ پاتی اور پیرزادہ کے انٹرویو کے ساتھ اسے آفس کی طرف سے خصوصی انعام کی امید بھی تھی۔ مسٹر خان، پھر کبھی صحیح، فی الوقت تو مجھے انٹرویو حاصل کر کے فوراً اپنے آفس کو فیکس کرنا ہے، ابھی میرا کچھ دن قیام ہے اس ملک میں، اس نے خود پر جبر کرتے ہوئے کہا۔ خان کے ڈوبتے دل کو اس کے آخری فقرے نے کچھ ڈھارس بندھائی، ورنہ تو اسے اپنی ساری محنت اکارک جاتی دکھائی دے رہی تھی۔ میرا خیال ہے میں کچھ اور ضروری کام کر لوں، لیزا کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں چلتا ہوں تمہارے ساتھ۔ خان کی رال ٹپکی۔ نہیں مسٹر خان، پلیز سمجھنے کی کوشش کیجئے، آپ ایک بڑے سرکاری آفیسر ہیں، اس طرح آپ کا میرے ساتھ گھومنا مناسب نہیں۔ لیزا کے لیے اب مزید منافقت ممکن نہیں رہی تھی۔ اوکے جی، نو پرابلم، خان نے ذبح ہونے کے انداز میں کہا۔ نہیں مسٹر خان، آپ کا بہت شکریہ، میرے لیے پرابلم ہو سکتی ہے، مجھے ایمبیسی بھی جانا ہے اور کچھ اور کام بھی کرنے ہیں، اس نے حتمی بات کہہ دی۔ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، لیکن رات کا کھانا تم میرے ساتھ ہی کھاؤ گی اور تمہارا قیام بھی اب یہیں ہوگا۔ خان نے ہتھیار ڈالتے ہوئے بچوں کی طرح ضد کی۔ اوکے، لیزا نے اس سے جان چھڑانے کے لیے صرف 2 الفاظ کہے۔ خان نے اپنا ڈرائیور اور گاڑی لیزا مارٹن کے ساتھ مستقل کر دی اور خود حسرت ناک نگاہوں سے اسے بنگلے کے گیٹ سے رخصت کرتے ہوئے دیکھتا رہا۔